मुतनाज़ा नहरों के मसले पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल का हंगामी इजलास। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, अमीर मकाम खालिद मकबूल सिद्दीकी और चारों सूबों के वज़राए आला शरीक। 5 नकाती एजेंडे पर गौर, जल्द अहम फैसलों का इम्कान। मुतनाज़ा नहरों की तामीर के खिलाफ सिंध में जारी मुजाहरे खत्म न हो सके। दादू में इंडस हाईवे पर मुजाहिरीन ने सिंध के वजीर मोहम्मद बख्श मेहर की गाड़ी का घेराव कर लिया। खैरपुर में बब्बरलो बाईपास पर 11वें रोज भी धरना जारी। कंदकोट में भी मुजाहिरीन के कौमी शाहरा पर डेरे। सिंध से पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान जाने वाली ट्रैफिक बहाल न हो सकी। घोटकी में सिंध पंजाब बॉर्डर कमू शहीद के मकाम पर छठे रोज भी धरना। कोटरी में कराची से सियालकोट जाने वाली अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस को रोक लिया गया। मुजाहिरीन के पथराव से 5 मुसाफिर जख्मी हो गए। कौमी शाहराहों की बंदिश के खिलाफ कराची में ट्रांसपोर्टर्स का एहतजाज। गवर्नर हाउस और वजीर आला हाउस जाने के ऐलान पर पुलिस ने सड़कें बंद कर दी। PIDC, शाहीन कॉम्प्लेक्स और पाकिस्तान चौक के अतराफ सड़कों पर ट्रैफिक जाम। शहरियों को मुश्किलात का सामना। सिंध के वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन से कामयाब मुज़ाकरात के बाद ट्रांसपोर्टर्स ने एहतजाज खत्म कर दिया। सीनियर वजीर ने शाहराहें जल्द खुलने की यकीन दहानी करा दी। मुजाहिरों में जलने वाली गाड़ियों के नुकसान का तखमीना लगाने के लिए कमेटी कायम कर दी गई। ट्रांसपोर्ट के हमारे भाइयों की जो गाड़ियां मुख्तलिफ औकात में जली हैं, उसके लिए एक कमेटी बना दी है जिसमें कमिश्नर कराची और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट के साथ कल ही की मीटिंग होगी और कल ही उस मीटिंग के बाद जो भी उसके जो नुकसानात हैं उनका अजाला किया जाएगा। उसके बाद फिर फैसला होगा कि उनको किस तरीके से हल किया जाए। समझता कि वो किसी भारत की तरफ से किसी जारियत का खतरा टल गया है। खतरा बिल्कुल मौजूद है और किसी भी इवेंचुअलिटी का मुकाबला करने के लिए हमारी अफवाज जो है मुकम्मल जो है वो तैयार है और हम इनका जवाब पत्थर से देंगे इंशाल्लाह। वज़ीर दिफा ने भारत की मुमकिना जारियत से निमटने के लिए मुसल्लह अफवाज को तैयार करार दे दिया। फ़ज़ाई हुदूद की बंदिश तो शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या। पाकिस्तान में जितनी भी दहशत गर्दी है उसके ताने बाने भारत से मिलते हैं। ख्वाजा आसिफ ने एक बार फिर पड़ोसी मुल्क की जानिब से खतरे की निशानदही कर दी। पाकिस्तान कोई बाबरी मस्जिद नहीं है कि तुम्हारे चंद गुंडे उसके ऊपर चढ़ दौड़ेंगे और गिरा देंगे। ये नहीं हो सकता है कि तुम पाकिस्तान के पानी को रोक लोगे। हमारे 100 इख्तलाफ होंगे सियासी, हम लड़ेंगे मरेंगे आपस में, एक दूसरे के खिलाफ जो मर्जी है करेंगे, लेकिन पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम यकजान हैं, यक आवाज़ हैं और हाथों में हाथ डालकर फसील दिफा बनाकर इस पाकिस्तान का इंशाअल्लाह तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। पहलगाम वाक़ये की आड़ में भारतीय धमकियों पर पूरी कौम हम आवाज़। सेनेट में कायदे ऐवान इरफान सिद्दीकी ने भारतीय इल्ज़ामात मुज़हका ख़ेज़ करार दे दिए। पानी बंद करना सबसे बड़ी दहशतगर्दी। PTI सेनेटर अली जफर ने सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली, मोदी का ऐलान जंग करार दे दिया। जान पर खेल कर मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ करने का आज़म। अगर ट्रीटी की खिलाफ वर्जी करके पाकिस्तान के पानी की एक कतरा भी इन्होंने मोड़ा तो हम इसको दुश्मन का हमला समझेंगे और फिर हमारे पास जितनी कुव्वत है, जितना इख्तियार है, हम वो इस्तेमाल करेंगे। फिर इंडिया का टेररिस्ट माइंडसेट, उसका घटिया प्राइम मिनिस्टर, उसका चाय बेचने वाला प्राइम मिनिस्टर, उसको ये बताना चाहता हूँ कि तुमने मुसलमानों का खून की होली खेल रही है, लेकिन अगर तुमने हमारे पानी का मसले पे ज़रा सी भी चूक की तो इस बार हम इंडिया की फौज की खून से होली खेलेंगे। भारत ने पानी बंद किया तो पाकिस्तान हमले में पहल करेगा। फैसल वाउडा ने मोदी सरकार को खबरदार कर दिया। जंग मुसल्लत की गई तो पूरा मुल्क उठ खड़ा होगा। मुल्क भर के अवाम पाक फौज के साथ खड़े हैं। ऐवान बाला के रुकन ने मौजूदा सूरत हाल पर कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने की तजवीज़ दे दी। नायब वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत सिंध तास मुआहदे पर इजलास। दरियाए सिंध और उसके मुआविन दरियाओं का पानी पाकिस्तान के लिए लाइफ लाइन करार। भारत की तरफ से पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करना काबिल अफसोस है।
पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए मुनासिब इक़दामात करेगा। भारत के यकतरफा और गैर कानूनी इक़दामात बैनुल रियासती ताल्लुकात के खिलाफ है। इसहाक डार का सिंध तास मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद पर जोर। आलमी बैंक सिंध तास मुआहदे का सालिस, भारत ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो पाबंदियां लगेंगी। साबिक अटॉर्नी जनरल और माहिर कानून अशतर औसाफ ने मोदी सरकार को होश के नाखून लेने का मशवरा दे दिया। बेबाक सहाफत और सच्चाई पर मबनी रिपोर्ट्स पेश करने पर भारत तिलमिला उठा। आईना दिखाने पर पड़ोसी मुल्क में डॉन न्यूज का यूट्यूब चैनल बंद। पहलगाम वाक़ये पर भारतीय मीडिया की गुमराहकुन खबरों की डॉन न्यूज ने हमेशा तरदीद की और खबर को असल रूह के साथ पेश किया, जिस पर मोदी सरकार चरागपा हो गई। डॉन न्यूज समेत दीगर पाकिस्तानी 16 चैनल्स पर भी पाबंदी आयद कर दी। BBC को भी वार्निंग। बयानिए की जंग में पाकिस्तानी मीडिया ने भारत को फरार पर मजबूर कर दिया। भारत में डॉन न्यूज समेत पाकिस्तानी चैनल्स बंद करने पर वजीर इत्तलात का रद्द-ए-अमल। पाकिस्तानी चैनल्स ने भारत का असल चेहरा दुनिया को दिखाया, मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार करार। अमरीकी अखबार ने भारत के जारहाना अज़ाइम का भांडा फोड़ दिया। भारत पाकिस्तान के खिलाफ जंग के लिए माहौल बना रहा है। नई दिल्ली में 100 से जायद गैर मुल्की सिफारतकारों को सूरत हाल पर ब्रीफिंग। पहलगाम वाक़ये से मुताल्लिक कोई ठोस शवाहिद पेश ना किए जा सके। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट। चीन के भी पहलगाम वाक़ये की आज़ादाना तहकीकात से मुतालिक पाकिस्तान के मुतालबे की हिमायत। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मौक़िफ़ की भी तायद। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से टेलीफोनिक गुफ्तगू में चीनी हम मनसब ने पाकिस्तान की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ की मुकम्मल हिमायत कर दी। कशीदगी खत्ते की सूरत हाल के लिए नुकसानदेह अमन के लिए उठाए गए इक़दामात की हिमायत करेंगे। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा की ब्रीफिंग। तालिबान की अबूरी हुकूमत की भारत के साथ कुर्बतें बढ़ने लगीं। अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारजा से खुसूसी भारतीय मंदूब आनंद प्रकाश की मुलाकात। बाहमी ताल्लुकात में इजाफे और इलाकाई सूरत हाल पर गौर। अमीर खान मुत्तकी की नई दिल्ली को सिफारती ताल्लुकात कायम करने की दावत। भारतीय सरमायाकारों को सहूलियात का वादा। उनकी बहन को फोन आया पुलिस से, जिस पुलिस से फोन आया कि इनको वहाँ पे आ जाओ आप, जैसे कि इनको OGW वालों को लेते हैं। दूसरे दिन फिर उसको भी फोन आया, अल्ताफ लाली को फोन आया कि आप आ जाओ। वो भी गए वहाँ पे, दोनों को साथ में लाया। दिन भर वो दोनों साथ में थे। फिर क्या हुआ कि उसको ले गया, बहन को छोड़ दिया और अल्ताफ लाली वहीं पे था। दूसरे दिन हम क्या सुनते हैं कि 6 बजे दूसरे दिन हमें सुबह के टाइम इनको बुलाया जाता है, इनकी फैमिली को, कि आप आज आ जाएं, आप वहाँ पे आ जाएं। ये नहीं बोल जाता कि उनका एनकाउंटर हो गया, वो भी फेक एनकाउंटर। भारतीय फौज का एक और फेक इनकाउंटर बेनकाब हो गया। मकबूजा कश्मीर के एक और रिहायशी अल्ताफ लाली को भारतीय फौज ने फेक इनकाउंटर में शहीद कर दिया। अल्ताफ लाली को उनके घर से 22 अप्रैल को भारतीय फौज ने अगवा किया था। भारतीय फौज के झूठे इनकाउंटर्स की तहकीक आलमी सतह पर आया हो गई। पहलगाम वाक़ये पर मोदी सरकार को मुल्क के अंदर भी शदीद तनकीद का सामना। उत्तर प्रदेश के साबिक वज़ीर आला अखिलेश यादव ने कई सवालात उठा दिए। इंटेलिजेंस की नाकामी पर कड़ी तनकीद। दहशतगर्द घर में घुसे कैसे? समाजवादी पार्टी का वाक़ये में हलाक अफराद के खानदानों को फीकस 10 करोड़ रुपए और सरकारी नौकरियां देने का मुतालबा। पाकिस्तान दुश्मनी दहशतगर्दी का ड्रामा। बहार इलेक्शन जीतने के लिए मोदी सरकार का हथियार। भारतीय गुलकारा नेहा सिंह ने जुनूनी हिंदुओं के चेहरे से नकाब उलट दिया। भारतीय हुकूमत की इंतकामी कार्रवाई, नेहा के खिलाफ पर्चा काट दिया। नेहा ने दहशतगर्दी के तमाम बड़े वाकयात बीजेपी दौर में होने पर भी सवाल उठा दिया। पहलगाम हमले रोकने में नाकामी पर मोदी सरकार से अभी तक कोई इस्तीफा क्यों नहीं आया? कोई हमलावर क्यों गिरफ्तार ना किया जा सका? भारतीय खातून का सवाल। मुसलमान दुश्मनी, कश्मीरियों पर मजालिम की भी मजम्मत। पाकिस्तानी फसाई हुदूद की बंदिश से भारतीय एयरलाइंस को ईंधन की मद में यौमिया 21 करोड़ रुपए का नुकसान। 2 घंटे की इजाफी फ्लाइट पर $60,42,776 का इजाफी ईंधन जलाना पड़ रहा है। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर भारतीयों की पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाज की कोशिश। सब्ज परचम उठाए पाकिस्तानी पहुंचने पर भारतीय एहतजाज नाकाम। खारिजी दहशतगर्दों पर पाक फौज के कारी वार। पाक अफगान सरहद पर आज दूसरे रोज भी एक्शन। मजीद 17 दहशतगर्द मारे गए। 3 रोज के दौरान हलाक दहशतगर्दों की तादाद 71 तक जा पहुंची।
بھاری تعداد میں گولہ بارود برآمد، ترقی اور امن و استحکام سبوتاژ نہیں ہونے دیں گے، سیکورٹی فورسز کا دہشت گردی کی ہر کوشش ناکام بنانے کا عزم، کامیاب کارروائیوں پر صدر اور وزیر اعظم کی سیکورٹی فورسز کے جوانوں کو شاباش۔ بنوں کے علاقے بکا خیل میں رات گئے تھانے پر 2 درجن سے زائد خارجی دہشت گردوں کا حملہ ناکام، تھرمل کیمروں کی وجہ سے حملہ آوروں کی پیشگی شناخت، فائرنگ کے تبادلے کے بعد حملہ آور بھاگ نکلے۔ جنوبی وزیرستان کی تحصیل وانا میں امن کمیٹی کے دفتر میں دھماکہ، 7 افراد جاں بحق، 15 زخمی، سیکورٹی فورسز کا علاقے میں سرچ آپریشن۔ بلوچستان کے علاقے نوشکی میں ڈیزل لے جانے والے ٹرک میں دھماکے سے آگ بھڑک اٹھی، شعلوں کی زد میں آ کر 40 افراد جھلس گئے، 23 شدید زخمیوں کو سول اسپتال کوئٹہ اور بولان میڈیکل کمپلیکس منتقل کر دیا گیا۔ کوئٹہ میں سی ٹی ٹی سے مقابلے میں کالعدم تنظیم کے 2 دہشت گرد ہلاک، مقابلے کے دوران ایک دہشت گرد نے خود کو بم دھماکہ کر کے اڑا لیا، قبضے سے خود کو جیکٹ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ شبلی فراز کا ایک بار پھر سینٹ میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہ ہونے کا شکوہ، ملک کو آئین کے مطابق چلائیں گے تو معاملات بہتر ہوں گے، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر نے ملکی دفاع پر قوم کو متحد قرار دے دیا۔ تحریک انصاف کے متحرک کارکن صنم جاوید اور ان کے خاوند کو لاہور میں گرفتار کر لیا گیا، دونوں کے خلاف 9 مئی اور دہشت گردی کے مقدمات درج تھے۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر کے احتجاج پر 2 مقدمات میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 11 جون تک توسیع کر دی، عدالت کی بشرا بی بی کو شامل تفتیش کرنے کی ہدایت۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے ملٹری کورٹ سے متعلق مقدمے کی سماعت 5 مئی تک ملتوی کر دی، آئندہ سماعت پر اٹارنی جنرل 9 مئی واقعات پر دلائل دیں گے، یہ پالیسی فیصلہ بھی کر لیں، سول نظام ناکام ہو چکا، سب کیسز فوجی عدالت بھیج دیں، جسٹس جمال خان مندوخیل کا اٹارنی جنرل سے مکالمہ۔ جسٹس بابر ستار کا عبوری آرڈر معطل ہونے پر نیا تنازع سامنے آ گیا، جسٹس بابر ستار نے بینچ میں کیس مقرر نہ ہونے کے باوجود سماعت کی، کیس مقرر کرنے کا آرڈر ڈویژن بینچ میں چیلنج ہی نہیں ہوا تو معطل کیسے ہو گیا، ہدایت کے باوجود کیس سماعت کے لیے مقرر نہ کرنے پر ڈپٹی رجسٹرار کے خلاف کیوں نہ کارروائی کی جائے، جسٹس بابر ستار نے ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل اور ڈپٹی رجسٹرار آئی ٹی کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا۔ ججز تبادلہ کیس میں لاہور ہائی کورٹ بار نے جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا، ججز کا تبادلہ آئین سے فراڈ قرار دے دیا، اقدام کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ الیکشن کمیشن نے پیپلز پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات کو درست قرار دیتے ہوئے سرٹیفکیٹ جاری کر دیا، 12 اپریل کو ہونے والے پارٹی انتخابات میں بلاول بھٹو زرداری بلا مقابلہ چیئرمین منتخب ہوئے تھے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے افراط زر میں کمی، زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ، مستحکم کرنسی اور مالی سرپلس اہم کامیابیاں قرار دے دیں، پاکستان کی بھرپور توجہ اقتصادی ترقی اور خوشحالی کے فروغ پر مرکوز ہے، وزیر خزانہ کا کانفرنس سے خطاب۔ پنجاب میں سرکاری اسپتالوں کی نجکاری کے خلاف ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کا وزیر اعلیٰ ہاؤس پر احتجاج، پولیس کا ایکشن، کئی مظاہرین گرفتار، ینگ ڈاکٹرز کا سرکاری اسپتالوں کی او پی ڈیز کے بعد انڈور میں بھی کام بند کرنے کا اعلان، گرفتار ڈاکٹرز کو رہا نہ کرنے پر ایمرجنسی بھی بند کرنے کی دھمکی۔ پنجاب کے سرکاری اسپتالوں سے غیر حاضر ڈاکٹرز کی تنخواہیں فوری بند کرنے کا حکم، محکمہ صحت نے ڈاکٹرز، نرسز اور ہیلتھ اسٹاف کی چھٹیوں پر بھی پابندی عائد کر دی۔ خیبر پختونخوا کی لیڈی ہیلتھ ورکرز نے 6 اپ گریڈیشن اور کنوینس الاؤنس سمیت دیگر مطالبات منظور نہ ہونے پر 6 مئی سے بھوک ہڑتال کا اعلان کر دیا، احتجاج خیبر پختونخوا اسمبلی کے سامنے کیا جائے گا۔ شہباز حکومت کے 13 ماہ میں سرکولر ڈیٹ 283 ارب روپے کم ہو گیا، 2096 ارب روپے کا سرکولر ڈیٹ اب بھی قابل ادا،
توانائی ڈویژن نے تفصیلات بتا دی۔ داعش سے تعلق پر قازقستان کے 47 شہریوں کے پاکستان میں داخلے پر پابندی، 6 کو حراست میں لے کر قازقستان کی حکومت کے حوالے کر دیا گیا۔ قازقستان کی حکومت نے اپنے شہریوں کی دہشت گرد سرگرمیوں کی تفصیلات فراہم کی تھیں۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے دھماکہ خیز بارودی مواد کی برآمدگی کا جرم ثابت ہونے پر 3 دہشت گردوں کو 5 سال قید کی سزا سنا دی۔ تینوں ملزمان ضمانت پر تھے۔ سزا کے بعد کمرہ عدالت میں ہتھکڑی لگا دی گئی۔ میرپور آزاد کشمیر میں پولیس اور حساس اداروں کی مشترکہ کارروائی، بین الاقوامی منشیات گینگ کے مرکزی ملزم سمیت 10 ملزمان گرفتار، 4 کلو سے زائد ہیروئن، اسلحہ اور 1 کروڑ روپے سے زائد ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد۔ کوٹ ادو میں گھریلو ملازمہ سے مبینہ زیادتی کے الزام میں سابق رکن اسمبلی کے والد سمیت 2 افراد کے خلاف مقدمہ درج، متاثرہ ملازمہ کا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے گا۔ پولیس کا ملزمان کو قرار واقعی سزا دلوانے کا دعویٰ۔ ملتان میں ایف آئی اے کا غیر قانونی کرنسی ایکسچینج پر چھاپا، 1 ملزم گرفتار، 800 امریکی ڈالرز، 4000 سعودی ریال، انعامی بانڈز اور موبائل فون برآمد۔ فیصل آباد میں تیز رفتار ٹریلر نے موٹر سائیکل سواروں کو روند ڈالا، 2 کمسن بھائی جاں بحق، تیسرا بھائی اور والد زخمی، ڈرائیور ٹریلر چھوڑ کر فرار۔ حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد نمبر 11 میں چھت کا پلسٹر گرنے سے لڑکی جاں بحق، 3 افراد زخمی۔ راولپنڈی میں ڈھوک سیدھا چوک پر ٹریفک وارڈن نے خاتون کی خودکشی کی کوشش ناکام بنا دی، فوٹیج سامنے آ گئی، خاتون کو خود پر پیٹرول چھڑکتے دیکھا جا سکتا ہے۔ پاکستان سے چین کے لیے اونٹنی کے دودھ کے پاؤڈر کی برآمد کا آغاز، ELC بایو ٹیکنالوجی کا 2 بڑی چینی کمپنیوں سے معاہدہ طے۔ وفاقی وزیر خوراک رانا تنویر نے معاہدے کو زرعی معیشت کے استحکام کی ایک نئی مثال قرار دے دیا۔ کراچی میں انٹرا امتحانات کا پہلا مرحلہ 5 مئی سے شروع ہوگا۔ سائنس پری میڈیکل، پری انجینئرنگ، سائنس جنرل اور ہوم اکنامکس کے امتحانات 29 مئی تک جاری رہیں گے۔ صبح کی شفٹ میں 9 بجے سے 12 بجے تک پیپر لیے جائیں گے، شام کی شفٹ 2 سے 5 بجے تک صرف سائنس جنرل گروپ کے امتحانات ہوں گے۔ لاہور میں طلباء تنظیم کی جانب سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی، مظاہرین کا عالمی ضمیر جگانے کے لیے احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ پر بمباری سے مزید 17 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے کے دوران 40 افراد نے جام شہادت نوش کر لیا۔ اسرائیلی طیاروں کی بیروت پر بمباری، جنوبی لبنان میں حزب اللہ کمانڈر کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ امریکہ کا یمن پر بڑا فضائی حملہ، 68 فلسطینی شہید، 47 زخمی۔ شمالی صوبے سعدہ میں 115 افریقی تارکین وطن کی پناہ گاہ کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی بندرگاہ پر دھماکے میں جاں بحق افراد کی تعداد 46 ہو گئی، 1400 زخمی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کا دھماکے کی مکمل تحقیقات کا حکم۔ حکام کا ملک بھر میں 3 روزہ سوگ کا اعلان، ماہرین ماحولیات کا علاقے میں تمام ادارے بند رکھنے کا مشورہ۔ امریکی صدر ٹرمپ نے روس کو گولیاں چلانا بند کر کے یوکرین سے معاہدہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ روسی حملے جاری رہنے پر ناپسندیدگی کا اظہار، صدر پیوٹن نے 8 سے 10 مئی تک 3 روزہ یک طرفہ جنگ بندی کر دی۔ یوکرینی وزیر خارجہ فوری اور مستقل جنگ بندی کے خواہاں۔ کینیڈا میں پارلیمانی انتخابات کے لیے پولنگ جاری، وزیر اعظم اور لبرل پارٹی کے امیدوار مارک کارنی اور کنزرویٹو پارٹی کے پیئر پولیئیف کا کاکڑا کا مقابلہ۔ رائے عامہ کے جائزہ میں لبرل پارٹی کو دوبارہ اقتدار ملنے کا امکان ظاہر۔ یورپی ملکوں اسپین، فرانس اور پرتگال میں بجلی کی فراہمی اچانک معطل ہونے سے نظام زندگی درہم برہم۔ بڑے بلیک آؤٹ کے باعث ہوائی اڈے اور میٹرو ٹرین سسٹم بند ہو گیا۔ ٹریفک لائٹس بند ہونے سے گاڑیوں کی قطاریں، موبائل فونز کے سگنل بھی متاثر۔ ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر برقرار، سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے مختلف حصے ہیٹ ویو کی لپیٹ میں آ گئے۔ کراچی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔
اسلام آباد میں گرمی سے بچنے کے جتن، ٹھنڈے مشروبات اور قدرتی چشمے شہریوں کا سہارا بن گئے۔ محکمہ موسمیات کا ہیٹ ویو میں گھروں میں رہنے کا مشورہ۔ پاکستان سپر لیگ میں آج آرام کا دن، کل ملتان سلطانز اور گلیڈیٹرز ٹکرائیں گے۔ پوائنٹس ٹیبل پر آخری نمبر پر موجود ملتان سلطانز کے لیے ڈو اور ڈائی کا مقابلہ۔ کراچی کنگز کے کپتان ڈیوڈ وارنر، بین میکڈورموٹ، ٹیم سٹیفریٹ، جیمز وینس، کین ولیمسن اور محمد نبی تفریح کے لیے دبئی چلے گئے۔ تمام کھلاڑی یکم مئی کو میچ میں دستیاب ہوں گے۔ بھارتی باکسر کو ناک آؤٹ کرنے والے عثمان وزیر کی وطن واپسی، ورلڈ یوتھ چیمپئن کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ سندھ حکومت کے اعلیٰ عہدیدار استقبال کے لیے ایئرپورٹ پہنچے۔ بہاول نگر میں دھی رانی پروگرام کے تحت معذور سمیت 90 مستحق جوڑوں کی شادی، ہر جوڑے کو تحائف اور 2,20,000 روپے کی سلامی۔ معذور دلہن اور نابینا دولہے کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے اظہار تشکر۔